दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार हैदर। डिस्कवर मोर चैनल पर खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, प्रैक्टिकल लाइफ में आपने बहुत से कटिंग टूल देखे होंगे। आज आप देखेंगे कि डाटा कटिंग किस तरह होती है। डाटा को काटने के क्रॉपिंग टूल्स कौन से हैं, आइए सीखते हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों, बात हो रही थी कटिंग टूल्स की। आप अपनी रोज़मर्रा लाइफ में, रोज़मर्रा रूटीन में मुख्तलिफ़ किस्म के कटिंग टूल्स देखते हैं। मिसाल के तौर पर आप अपने घर से शुरू करें, अपने किचन से शुरू करें, तो उसमें आपको छुरी नज़र आएगी, नाइफ़ नज़र आएगा, उससे आप सब्ज़ियाँ और फ्रूट काटते हैं। इसके बाद आप अपने घर में और इर्द गिर्द मुख्तलिफ़ किस्म की दुकानों पर देखें जहाँ आरी और इलेक्ट्रॉनिक आरी इस्तेमाल होती है, तो उससे आप लकड़ी काटने के काम लेते हैं। इसी तरह मुख्तलिफ़ और चीज़ें काटने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के टूल यूज़ होते हैं। लेकिन आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो ये जनरल टूल्स नहीं, बल्कि डाटा कटिंग के टूल की बात करने जा रहे हैं कि अगर आपका डाटा किसी सेल में, किसी शीट में अवेलेबल है और उसमें से अगर आपने कुछ मखसूस हरूफ काटने हैं, मखसूस लेटर्स काटने हैं, कट करने हैं, तो वो किस तरीके से काटे जाते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एग्जांपल के तौर पर ये सी कॉलम में कुछ टेक्स्ट टाइप कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर मैं अपने चैनल का नाम टाइप कर रहा हूँ, डिस्कवर मोर। इसी को मैं बाकी जगह भी कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। अब अगर आप देखें तो ये दो लफ्ज़ हैं जो कुछ हरूफ पर मुश्तमिल हैं, जो कुछ लेटर्स इंग्लिश के वर्ड या इंग्लिश के लेटर मिलाकर बने हैं, ठीक है। अब सबसे पहले जो हम टूल यूज़ करने जा रहे हैं वो लेफ़्ट का यूज़ करने जा रहे हैं कि अगर हमने इस टोटल टेक्स्ट में से लेफ़्ट साइड से कुछ हरूफ या कुछ लेटर काटने हैं तो वो किस तरीके से काटेंगे। तो इसके लिए हम दोस्तों फार्मूला यूज़ करते हैं लेफ़्ट का। इज इक्वल टू का साइन पहले लगाएंगे, लेफ़्ट लिखेंगे, उसके बाद ब्रैकेट का निशान लगाएंगे। और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि जब भी आप कोई फार्मूला अप्लाई करने जाते हैं तो जैसे ही फार्मूला लिखकर आप ब्रैकेट शुरू करते हैं तो फार्मूला खुद आपको बताता है कि आगे करना क्या है। अब यहाँ नीचे से एक छोटे से बॉक्स में आपको नज़र आ रहा है कि लेफ़्ट के साथ फार्मूला आपको बता रहा है कि जी टेक्स्ट सेलेक्ट करें, यानी जिस डाटा को आपने काटना है वो सेलेक्ट करें, उसकी रेंज लें, उस पर जाके क्लिक करें। अब जैसे मैंने यहाँ जाके इस डाटा को सिलेक्ट कर लिया। जब मैंने इस डाटा को सिलेक्ट किया तो ऑटोमेटिकली उस डाटा का सेल नंबर वहाँ आ गया। अब इस डाटा का सेल नंबर था C9। उसके बाद फार्मूला आपको खुद बता रहा है कि आपने C9 के बाद एक कॉमा लगाना है। ये कॉमा लग गया। उसके बाद आपको फार्मूला बता रहा है कि जी आपने उसको बताना है कि कितने हरूफ काटने हैं, यानी लेफ़्ट साइड से शुरू करके नंबर ऑफ़ कैरेक्टर्स बताने हैं, नंबर ऑफ़ लेटर्स बताने हैं कि कितने हरूफ काटे। अब अगर आप इस हरफ को देखें जो वर्ड मैंने टाइप किया हुआ है, डिस्कवर मोर, DIS 3 वर्ड हो गए, COVER 5 हो गए, यानी 8 कैरेक्टर, 8 लेटर डिस्कवर वर्ड में मौजूद है। दरमियान में एक स्पेस है, फिर 4 हरूफ पर मुश्तमिल मोर का लफ्ज़ है, MORE, यानी 8 और 4 12 और एक स्पेस दरमियान में। टोटल जो इसका साइज़ है वो 13 है। तो हमने अगर लेफ़्ट साइड से शुरू करना है तो हमें कितने हरूफ चाहिए। अब मैं आपसे बताता हूँ कि जी मुझे पूरा डिस्कवर मोर वर्ड नहीं चाहिए, बल्कि मुझे सिर्फ इसमें से 8 हरूफ काटने हैं, सिर्फ डिस्कवर वर्ड में काटना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ क्या टाइप करूँगा, 8। उसके बाद एज़ पर रूटीन, एज़ पर फार्मूला रूल मैंने ब्रैकेट को बंद करना है, क्योंकि ब्रैकेट जब एक दफ़ा स्टार्ट होता है तो उसको क्लोज़ भी करना होता है। जब ये मैंने क्लोज़ किया और एंटर किया तो आप देखेंगे कि वर्ड एक अपीयर हुआ, डिस्कवर। अब ये डिस्कवर कहाँ से आ रहा है, डिस्कवर C9 नंबर सेल से आ रहा है। और काट के जितने हरूफ हमने बताया था कि जी यहाँ से शुरू किया उसने लेफ़्ट साइड से, और पहले 8 हरूफ काट लिए, उसने उसको डिस्कवर वर्ड को दिखा दिया।
اب آپ اسی کو 8 کو اگر چینج کرتے ہیں، مثال کے طور پہ آپ پہلے 3 حروف کاٹنا چاہیں DIS، تو DIS سے اس نے پہلے 3 حروف کاٹ لیے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اس سے زیادہ حروف لکھنا چاہیں تو وہ اس سے زیادہ حروف بھی کاٹ کے دکھا دے گا۔ تو یہ تو تھی لیفٹ کی کمانڈ جو صرف لیفٹ سائڈ سے شروع کرے گا ٹیکسٹ کاٹنا، اور جتنے حروف آپ اس کو بتائیں گے، جتنے لیٹر اس کو آپ بتائیں گے، اتنے ہی لیٹر وہ اس ٹیکسٹ میں سے کٹ کر کے آپ کے مطلوبہ ڈیسٹینیشن پر آپ کو شو کرا دے گا۔ اس کے بعد اگلی کمانڈ یا اگلا جو ٹول ہے وہ ہے رائٹ کا، ٹھیک ہے۔ رائٹ کیا کہتا ہے کہ لیفٹ سائڈ سے اس نے کاٹنا شروع کیا تھا، رائٹ اس طرف سے رائٹ سائڈ سے کاٹنا شروع کرے گا۔ سیم اسی طرح ہم فارمولا لگائیں گے۔ رائٹ میں نے ورڈ لکھا، بریکٹ، اس کے بعد میں ٹیکسٹ پر جاؤں گا، یعنی جس ٹیکسٹ کو کاٹنا ہے، جس طرح یہ فارمولے میں آ رہا ہے کہ جی ٹیکسٹ بتائیں، اس کے بعد کوما، کومے کے بعد میں نے اس کو بتایا کہ جی کتنے لفظ میں نے کاٹنے ہیں۔ رائٹ سائڈ سے اب میں نے کاٹنے ہیں 4 لیٹر یا 4 حروف صرف، کیونکہ میں یہاں لانا چاہتا ہوں ورڈ مور۔ اوپر میں نے کیا کٹ کیا تھا؟ اوپر میں نے پہلے 8 حروف کٹ کر کے ڈسکور ورڈ دکھایا تھا۔ اب میں نیچے والے ٹیکسٹ میں سے رائٹ سائڈ سے 4 حروف یا 4 لیٹر کاٹنے جا رہا ہوں۔ جب میں نے یہ 4 لکھ کر بریکٹ کلوز کیا تو ورڈ مور اپیئر ہو گیا۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جی لیفٹ سائڈ سے کاٹنے کے کام آیا اور رائٹ سائڈ سے کام آیا۔ لیکن اب ایک بہت ہی مزیدار اور بہت ہی مفید اور یوزفل چیز آپ کو بتانے جا رہا ہوں، وہ ہے مڈ کی کمانڈ، MID۔ یعنی یہ جو ٹول ہے یہ بہت ہی فانٹاسٹک ہے۔ اس ٹول نے ان دونوں کو شکست دے دی ہے۔ کیسے؟ کیونکہ یہ صرف لیفٹ سائڈ سے کاٹے گا، جتنے آپ حروف بتائیں گے پہلے سے شروع کرے گا لازمی، اور جتنے حروف آپ بتائیں گے اتنا کاٹ دے گا۔ رائٹ جو ہے ہمیشہ رائٹ سائڈ سے شروع کرے گا، جتنے حروف آپ بتائیں گے رائٹ سائڈ سے کاٹ دے گا۔ اس کے علاوہ اس میں اور کوئی آپشن نہیں ہے۔ لیکن مڈ کیا کرے گا؟ مڈ چاہے جتنا لمبا آپ کا ٹیکسٹ موجود ہے، آپ اپنی مرضی سے درمیان میں سے بھی کوئی بھی چیز کاٹ لیں۔ مثال کے طور پر میں یہاں جو ورڈ ہے کور، یعنی DIS کے بعد جو کور ورڈ ہے COVER کاٹنا چاہتا ہوں، تو ڈیفینیٹلی یہ لیفٹ سے نہیں کاٹ سکتا، یہ رائٹ سے نہیں کاٹ سکتا۔ یہ کس سے کٹے گا؟ یہ کٹے گا مڈ کی کمانڈ سے۔ اب ہم یہاں لگائیں گے مڈ کی کمانڈ، MID لکھیں گے، بریکٹ شروع کریں گے۔ یہاں بھی ہمیں فارمولا بتا رہا ہے کہ جی آپ سب سے پہلے ٹیکسٹ سلیکٹ کر لیں۔ یہ میں نے ٹیکسٹ سلیکٹ کیا، اس کے بعد کوما لگایا۔ اب اس میں اور ان دونوں فارمولا میں تھوڑا سا فرق ہے۔ وہ دونوں فارمولے کیا کرتے ہیں کہ ایک ہی دفعہ لیٹر یا کریکٹر پوچھتے ہیں کہ جی آپ نے کتنے حروف کاٹنے ہیں، یعنی یا لیفٹ یا رائٹ۔ لیکن جو مڈ ہے یہ پوچھتا ہے کہ جی آپ نے کاٹنا کہاں سے شروع کرنا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فارمولے میں نیچے لکھا ہوا آ رہا ہے اسٹارٹ نمبر، یعنی آپ نے جو کٹنگ شروع کرنی ہے وہ کہاں سے شروع کرنی ہے۔ تو یہاں سے آپ اگر گننا شروع کریں DIS 3 حروف ہو گئے، 4 نمبر پہ C ورڈ ہے، ٹھیک ہے، جہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ ہم اسے بتائیں گے کہ جی 4 سے شروع کرے، اس کے بعد کوما لگانا ہے دوبارہ، اور پھر اس کو بتانا ہے کہ جی اس کے بعد یعنی 4 سے اگر شروع کرے تو کتنے حروف کاٹے۔ اب میں اس کو بتاتا ہوں کہ جی 5 حروف کاٹے، ٹھیک ہے، اور میں بریکٹ بند کر دیتا ہوں۔ یعنی کیا کیا؟ از اکول ٹو اور مڈ لکھا، بریکٹ شروع کیا، پھر سیل کا ریفرنس لے لیا، یعنی وہ ایڈریس لے لیا، جس ٹیکسٹ سے ڈیٹا کاٹنا ہے وہ ٹیکسٹ کو سلیکٹ کر لیا، C13 میں وہ ٹیکسٹ موجود ہے۔ اس کے بعد کوما لگایا اور بتایا کہ یہ ٹیکسٹ کہاں سے کاٹنا شروع کرے، اور پھر کومے کے بعد اس کو بتایا کہ کتنا لمبا کاٹے، ٹھیک ہے۔ اب مثال اس کی آپ ایسے لے لیں کہ اگر آپ کے پاس ایک گز کا کوئی ربن یا دھاگا ہے تو اس میں سے آپ نے کس ایریا سے کاٹنا شروع کرنا ہے،
اور کس ایریے پہ ختم کرنا ہے، یہ ہم نے اس کو بتانا ہے۔ اب آپ اسکیل کی بھی مثال لے لیں، اسکیل پر 12 انچز ہوتے ہیں، یعنی 1 فیٹ ہوتا ہے۔ اب آپ اگر 2 نمبر سے شروع کریں اور 4 نمبر تک لے جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ اسکیل میں سے ہم نے 2 سے سلیکٹ کیا تھا اور 4 نمبر انچ تک کاٹا۔ اسی طرح ہم سیم یہاں یہ بتانے جا رہے ہیں کہ جو ٹوٹل ٹیکسٹ ہے اس میں سے 4 نمبر کریکٹر سے شروع کرے اور صرف 5 کریکٹر کاٹ کے دکھائے۔ جب ہم نے انٹر کیا تو دوستوں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے صرف ورڈ کور کو کاٹا، یعنی لیفٹ سے نہیں کاٹا، رائٹ سے نہیں کاٹا، بلکہ ہماری مرضی کے مطابق جو ورڈ ہمیں چاہیے تھا، جو ورڈ ہم نے بتایا، صرف اس نے اسی کو کاٹا۔ اب اگر میں اس میں ورڈ VER کاٹنا چاہتا ہوں تو میں کیا کروں گا کہ صرف کٹنگ کی جگہ کو تبدیل کروں گا، ٹھیک ہے، اور پھر آگے جا کر کتنے حروف مجھے چاہیے، یعنی میں نے کیونکہ VER ورڈ کٹ کرنا ہے وہاں سے، تو وہ VER 6 نمبر اسپیس سے 6 نمبر لیٹر سے شروع ہو رہا ہے اور مجھے صرف 3 لیٹر یا 3 کریکٹر کاٹنے ہیں۔ تو جب میں نے انٹر کیا تو مڈ کی کمانڈ نے پہلے 3 حروف کاٹ دیے۔ اب اگر میں اس پورے ورڈ میں سے صرف M کا حرف کاٹنا چاہتا ہوں، یعنی یہ ٹوٹل 13 حروف تھے، میں ٹوٹل صرف 1 حرف کاٹنا چاہتا ہوں، تو میں اس کو کیا بتاؤں گا، یہ چیز یاد رکھنی ہے آپ نے کہ آپ نے ڈیسٹینیشن صحیح بتانی ہے کہ جی اس نے ٹیکسٹ کی کٹنگ کہاں سے شروع کرے۔ پہلے حروف تھے یا لیٹر تھے 8، 1 اسپیس 9 اور 1 10، یعنی میں اس کی کٹنگ اب 10 سے شروع کرنے جا رہا ہوں، اور مجھے کتنے حروف چاہیے، صرف 1 ہی حرف چاہیے، M۔ جب میں نے انٹر کیا تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس ٹول نے، اس میڈ کی کمانڈ نے صرف M کے حروف کو اس ٹوٹل ٹیکسٹ میں سے کاٹ کے ادھر دکھا دیا۔ تو آسان لفظوں میں فارمولہ MID، سیل کا ایڈریس، سیل کے ایڈریس کے بعد 2 چیزیں آپ نے بتانی ہیں۔ پہلی چیز کہاں سے ڈیٹا کٹنگ شروع کرنی ہے، دوسری چیز کتنا ڈیٹا کاٹنا ہے، یعنی کتنے ورڈ، کتنے لیٹر آپ نے کاٹنے ہیں اس ٹیکسٹ میں سے، یہ بتانا ہے، انٹر کرنا ہے، اور آپ کا مطلوبہ ڈیٹا کٹ ہو کر آپ کی ڈیسٹینیشن پہ پہنچ جائے گا۔ اب ایک اور مثال سے ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں تو ہم نے خود اسے بتایا، یعنی خود سلیکٹ کیا کہ کتنے ورڈ سے شروع کرے ڈیٹا اور کتنے ورڈ تک ڈیٹا کاٹ کر دکھائے، لیکن یہاں ہم تھوڑا سا ایک اور طریقے سے اس کو کاٹ کے دیکھتے ہیں، ڈیٹا کی کٹنگ جو ہے ایک اور طریقے سے بھی کرتے ہیں۔ یہاں پہلے سے نمبر فکس کر دیتے ہیں۔ کیسے؟ ہم کہتے ہیں کہ جی 8، یہاں میں نے 8 لکھ دیا، اب جو رائٹ کا فارمولا تھا اس میں نے 4 لکھ دیا، صحیح ہے۔ اب یہاں جو ہے، یہاں آپ 2 سیل دیکھ سکتے ہیں، یہ سیل میں نے مرج نہیں کیے ہوئے، جو سیپریٹ سیل ہیں، یہاں 2 حروف لکھیں گے، 2 نمبر لکھیں گے، 2 مقداریں لکھیں گے۔ اب میں پہلی مقدار کیا لکھتا ہوں کہ جی 4، دوسری مقدار کا لکھتا ہوں 5۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ گنتی پتہ نہیں کس لیے لکھی جا رہی ہے، تو یہ گنتی یا یہ سیل اس فارمولے میں یوز ہوں گے۔ کیسے؟ LEFT میں نے فارمولہ شروع کیا، سیم اسی روٹین میں، بریکٹ لگایا، ٹیکسٹ سے کلک کیا یعنی ٹیکسٹ سلیکٹ کیا، کوما۔ اب میں اس کو اپنی مرضی سے ادھر سے کوئی نہیں اس کو کریکٹر دینے جا رہا کہ کتنے حروف میں نے کاٹنے ہیں، میں اس سیل کو سلیکٹ کرتا ہوں کہ اس سیل میں جو بھی نمبر ہم نے لکھا ہوا ہے، بریکٹ اور بند کیا، تو جو بھی ہم نے نمبر ادھر لکھا وہ کٹ ہو کے ادھر آ جائے گا۔ یعنی اس نے کیا کیا کہ اس نے کاٹا G9 میں جو سائز لکھا ہوا تھا، جو اس کا پیمانہ بتایا گیا تھا کہ جی کتنے حروف کاٹے، لیفٹ سائڈ سے 8۔ آپ یہاں چینج کریں 7، یہاں چینج کریں 6، یہاں چینج کریں 5۔
जितने भी लफ्ज़ आप यहाँ टाइप करते जाएंगे ये डाटा उसी हिसाब से कटता जाएगा। अब इसी तरह राइट साइड को देखते हैं, इज इक्वल टू राइट की कमांड हमने लगाई, उसी तरह टेक्स्ट सेलेक्ट किया, कॉमा, अब खुद नहीं टाइप करेंगे कि कितने हरूफ काटने हैं, हम इस सेल को सेलेक्ट कर रहे हैं, जो भी इस सेल में लिखा हो इतने हरूफ काट के आ जाएं, ब्रैकेट क्लोज करें और देखें। अब क्योंकि वहाँ 4 का नंबर लिखा हुआ था, 4 हरूफ लिखे हुए थे, तो सिस्टम ने क्या किया कि 4 हरूफ काट कर लिए। अब अगर यहाँ आप 2 कर दें तो राइट साइड से 2 ही आएंगे, ये आर और ई आप देख लें। 3 कर दें 3 आ जाएंगे, 4 कर दें 4 आ जाएंगे। तो ये इसका बेनिफिट है कि आप दूसरे सेल का रेफरेंस दे के भी काट सकते हैं। अब थोड़ी सी और ज़्यादा दिलचस्प बात जो मिड के साथ हम करेंगे, मिड की कमांड अप्लाई करते हैं, MID ब्रैकेट, टेक्स्ट को सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे, कॉमा। अब आपको यकीनन याद होगा पहली मिसाल में हमने क्या सीखा था कि डाटा स्टार्ट कहाँ से करना है और एंड कहाँ पे करना है। अब हम यहाँ खुद लिखेंगे नहीं, बल्कि इन सेल को बारी बारी सेलेक्ट करेंगे। ये पहला सेलेक्ट किया सेल, कॉमा, उसके बाद दूसरा सेल सेलेक्ट किया, फिर ब्रैकेट क्लोज। अब आप मुख्तलिफ कलर्स में ये सारे एड्रेसेस देख सकते हैं। यहाँ हमने कोई नहीं लिखा कि उसने कितने हरूफ काटने हैं, बल्कि इन सेल का रेफरेंस ले लिया जो पैमाना हमने इन सेल में फिट किया। अब मिड C13 में ये टेक्स्ट है, G13 में ये वाला फिगर है, H13 में ये वाला फिगर है। क्या करेगा कि C13 में से स्टार्ट करेगा इतने हरूफ और एंड करेगा इतने हरूफ। एंटर करें, कवर वर्ड आपका कट के आ गया। अब आप देख सकते हैं कि उसने 4 नंबर कैरेक्टर से शुरू किया था, यहाँ से C से, और काटे कितने 5 अगले, 1 2 3 4 5 अगले 5 हरूफ काट लिए। इसी तरह अगर आप इनको चेंज कर दें, यानी 4 के बजाय आप 6 कर दें, तो क्या करेगा, अगले 6 हरूफ काटेगा और आगे 5 तक। लेकिन मैं यहाँ भी 3 कर देता हूँ। अब क्या हुआ, अब सिस्टम ने काटे वर्ड, लेकिन 3 हरूफ, यानी 6 नंबर से शुरू किया V से, और 1 2 3 VER काट कर सामने ले आया। तो इससे क्या आपने नतीजा निकाला कि आप डायरेक्ट भी उसमें लिख सकते हैं सेल का रेफरेंस। उसके बाद आप ये बता सकते हैं इन सेल की मदद से कि जी आपने कितने हरूफ की कटिंग करनी है। यानी ज़रूरी नहीं है कि जैसे आपने पहली मिसाल में देखा था कि हमने टाइप किए थे कि 4 से शुरू करे और 5 पे ख़त्म करे, तो मुख्तलिफ सेल के रेफरेंस को भी इन कमांड में, इन फार्मूलाज में यूज़ किया जा सकता है। उम्मीद है ये कटिंग टूल आपको पसंद आया होगा और इससे आप इस्तेफादा कर सकेंगे। मुख्तलिफ़ किस्म के जो डाटा एंट्री वर्क्स हैं, बाज़ औक़ात हमें टेक्स्ट को कट करके दिखाना पड़ता है, टेक्स्ट को काटना पड़ता है। मुख्तलिफ़ किस्म के लेंथी टेक्स्ट होते हैं जिसमें से सिर्फ मखसूस डिजिट्स, मखसूस हरूफ, मखसूस लेटर हमने काटने होते हैं। तो ये जो मिड की कमांड है, MID की जो कमांड है, ये हमारी भरपूर मदद करती है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोज़ में और भी हम इस तरह के आपको टूल्स जो है आपसे शेयर करेंगे, क्योंकि एक्सेल में काम करने के एक से ज़्यादा तरीके होते हैं। यानी आप ये समझ लें कि जी ये एक इंजीनियरिंग है जो आप जिस तरीके से उस पर इम्प्लीमेंट कर दें। अब टेक्स्ट ही काटना था तो टेक्स्ट काटने के लिए हमने लेफ़्ट भी यूज़ किया, टेक्स्ट काटने के लिए हमने राइट भी यूज़ किया, लेकिन टेक्स्ट ही काटने के लिए हम मिड भी यूज़ कर रहे हैं। थोड़े थोड़े डिफरेंसेस हैं मुख्तलिफ चीज़ों में। अब लेफ़्ट सिर्फ लेफ़्ट साइड से काट रहा था, राइट सिर्फ राइट साइड से काट रहा था, लेकिन मिड क्या करता है कि वो हमारी मर्ज़ी के मुताबिक हमारी मतलूबा जगह से जहाँ से भी आप डाटा काटना चाहें वो काट के दिखा देता है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये टूल पसंद आया होगा। कह रहे दोस्तों वीडियो आपने देखी, यकीनन आपको पसंद आई होगी और आपके इल्म में इजाफा होगा। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के निशान पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।